बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फैक्टिकल के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन को अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन मोहतरम, इस दुनिया में ऐसे लोगों की कोई कमी नहीं है जो कि लोगों को उनकी ज़ाहिरी वज़ाक़ता को देख कर उनके बारे में राय कायम करते हैं। आज की सुबह भी इस कार डीलरशिप में बड़ी ही खामोश थी, लेकिन इस कार डीलरशिप में मौजूद लोगों को अब इसकी आदत हो चुकी थी। इन लोगों को एक बात की अच्छी तरह तरबियत दी जाती है कि ये लोग उन ग्राहकों को पहचान सकें जो कि इस दुकान पर सिर्फ गाड़ियों को देखने आते हैं, और उन लोगों को भी पहचान सकें जो कि असल में गाड़ी खरीदने आते हैं। तजर्बाकार मैनेजर्स के पास अपने तजर्बे की वजह से ये देखने का हुनर मौजूद होता है कि कौन सा ग्राहक गाड़ी खरीदने आया है और कौन सा सिर्फ और सिर्फ वक्त ज़ाया करने, और उसके पास गाड़ी खरीदने के पैसे हैं भी या नहीं। इस वजह से जब इस डीलरशिप का दरवाज़ा खुला और एक झुकी हुई कमर वाला बूढ़ा हाथ में एक बैग उठाए अंदर दाखिल हुआ, तो उनको फ़ौरन समझ आ गई कि ये शख्स ना तो यहाँ गाड़ी खरीदने आया है और ना ही इसके पास गाड़ी खरीदने के पैसे हैं। वो सोच रहे थे कि ये बूढ़ा शायद रास्ता भूल गया है, लेकिन उनको इस बूढ़े के बर्ताव को देखकर बड़ी हैरत हुई। वो पहले डेस्क पर गया और रिसेप्शनिस्ट से कहने लगा कि मेरे बैग का ख्याल रखना। इसके बाद ये बूढ़ा शोरूम में खड़ी सारी गाड़ियों को एक एक करके देखने लगा। ये बूढ़ा पुराने कपड़े और फटे हुए जूते पहने था, और ये लोग उसे एक भिखारी समझ रहे थे। वहाँ पर मौजूद सेल्समैन उसको गौर से देख रहे थे, हत्ता कि उनने अपने चेहरों पर मौजूद एक सफ़ाकाना मुस्कुराहट को भी छुपाने की कोशिश न की। इन्हें अब यकीन हो चुका था कि बूढ़ा बहुत गरीब भी है और शायद पागल भी हो चुका है। बूढ़ा बहुत गौर से एक के बाद दूसरी गाड़ी को देखने के बाद आखिर एक कार के पास आकर रुक गया, और इस गाड़ी के इंजन के बारे में पूछने के बाद उसने पूछा कि क्या मैं इस गाड़ी का इंटीरियर देख सकता हूँ। एक सबसे सीनियर मैनेजर, जो कि अब बूढ़े को देख देख कर तंग आ चुका था, वो उसके पास आया और उसने कहा कि इस गाड़ी की कीमत बढ़ चुकी है और किसी और शख्स ने इसको पहले ही बुक करवाया हुआ है। बूढ़े ने कहा कि गाड़ी पर तो कीमत लिखी है, क्या इसका मतलब ये नहीं होता कि गाड़ी अभी भी सेल के लिए मौजूद है? बूढ़ा भी अब इस शख्स के दिल में छुपे राज को समझ चुका था, और इससे पहले कि वो कुछ और कहता, मैनेजर ने कहा कि मैं आपको ये मशवरा देता हूँ कि आप किसी रेंट पर गाड़ियाँ देने वाले शोरूम में जाएँ, वहाँ आपको आपके काबिल गाड़ी मिल जाएगी। ये बात इस शोरूम में गूंजी तो बाकी स्टाफ भी सुनकर हंसने लगा। मासवाए एक जवान मैनेजर के जिसने हाल ही में नौकरी शुरू की थी, हर शख्स हंस रहा था। क्रिस नामी इस मैनेजर को इस बूढ़े पर बहुत तरस आया। क्रिस तंग आकर अपने सीनियर मैनेजर के पास आया और उसे कहा कि हमें इस शख्स को गाड़ी तो दिखानी चाहिए, क्योंकि हम अपनी पॉलिसी के मुताबिक किसी को इनकार तो नहीं कर सकते। सीनियर मैनेजर ने गुस्से से दांतों को पीसते हुए इस तरह जवाब दिया कि क्रिस शर्मिंदा होकर वहाँ से चला गया। बूढ़ा अब इंतज़ार कर रहा था कि मैनेजर अभी उसके लिए गाड़ी का दरवाज़ा खोलेगा और वो इस गाड़ी को अंदर से देख सकेगा, लेकिन इसके बजाय मैनेजर ने सिक्योरिटी गार्ड्स को बुलाया और उन्हें कहा कि आप मेहरबानी करके बाबा जी को बाहर तक छोड़ आएं। सिक्योरिटी गार्ड्स ने अपना डंडा हिलाते हुए उसको बाहर का रास्ता दिखाया, और मैनेजर ने कहा कि आपको अपनी टांगों पर भी सही करके खड़ा नहीं हुआ जाता, आप किसी गाड़ी पर स्क्रैच डाल सकते हैं, बेहतर है आप यहाँ से चले जाएं। इस नाइंसाफ़ी पर बूढ़े की आंखों में आंसू आ चुके थे, और वो उन्हें साफ करते हुए यही कोशिश कर रहा था कि इन नाइंसाफ़ लोगों को ना पता चले कि वो रो रहा है। बाहर जाकर वो जी भर के रोया और एक तरफ चल पड़ा। इसी दौरान वहाँ काम करने वाली एक लड़की को बूढ़े का बैग वहाँ पड़ा नजर आया, तो उसने उसे टांग से धक्का देकर दरवाजे की तरफ कर दिया, और यह देखकर शोरूम एक बार फिर से इन इंसान नमा हैवानों के कहकहों से गूंज रहा था। एक बार फिर से इनके कहकहों को क्रिस की वजह से खामोश होना पड़ा, जिसने अपने तमाम साथी की मजाक उड़ाती आवाज़ों की परवाह किए बगैर बूढ़े का बैग उठाया और बाहर की तरफ चला गया। खुशकिस्मती से बूढ़ा काफ़ी दूर नहीं गया था, और वह जब उसके पास पहुंचा तो उसके कंधे पर हाथ रखकर उसने उसको अपनी तरफ मुतवज्जो किया और उसके हवाले उसका बैग कर दिया। इसके बाद शर्मिंदगी से नज़रों को झुकाकर क्रिस ने बूढ़े से अपने साथियों के गलत बर्ताव पर माजरत की, जो कि उसका इसलिए मजाक उड़ा रहे थे क्योंकि वो उसे एक भिखारी समझ रहे थे। इस बात के जवाब में बूढ़े ने उससे अपना बैग वापस लेकर बैग की जिप खोल दी और मुस्कुराते हुए उसके अंदर जो था वो इस नौजवान मैनेजर को दिखा दिया। बैग $100 के नोटों के बंडल से भरा पड़ा था। क्रिस को अपनी आंखों पर यकीन न आया और वो बूढ़े की तरफ सवालिया आंखों से देखने लगा। क्रिस की हैरत को देखकर लुत्फ उठाते हुए बूढ़ा खांसा और अपना बैग बंद करते हुए अपनी कहानी शुरू की। बूढ़े ने बताया कि मेरा नाम रॉबर्ट जोन्स है और मैं असल में कोई अमीर शख्स हूँ नहीं, बल्कि मैं तो सारी उम्र कचरा इकट्ठा करता रहा हूँ,
اور یہ کچرا اکٹھا کرنے کے بعد میں اسے ایک جگہ پہنچا دیتا تھا، اور اس سے جتنی بھی رقم حاصل ہوتی وہ میں ایک جگہ سنبھال کر رکھ لیتا تھا، کیونکہ میں اپنی بیوی کے لیے ایک کار خریدنا چاہتا ہوں۔ میری بیوی کیتھرین ایک لمبے عرصے سے اس گاڑی کے خواب دیکھ رہی ہے۔ وہ ایک لمبے عرصے سے کینسر کی موذی مرض میں لاحق ہے، اور اب تو مجھے بھی یہی لگتا ہے کہ اس کا کینسر بہت حد تک بڑھ چکا ہے۔ کیمو تھراپی کے علاج کے لیے مجھے اپنا گھر بیچ کر ایک ٹریلر میں شفٹ ہونا پڑا، اور جب مجھے ڈاکٹرز نے بتایا کہ اب وہ لا علاج ہو چکی ہے تو میں اب یہی سوچتا ہوں کہ کم از کم اس کا ایک سپنا تو پورا کر سکوں۔ لیکن میری بدقسمتی یہ ہے کہ اب اس گاڑی کی قیمت بھی بڑھ چکی ہے، اور اب میرے لیے یہ گاڑی لینا بھی ممکن نہیں ہے۔ جب کرس کو پتہ چلا کہ مسٹر جونز کو کتنی رقم کم پڑ رہی ہے تو وہ ایک گہری سوچ میں پڑ گیا۔ اس کو پتہ تھا کہ شو روم والے بھی اس کو ذرہ برابر ڈسکاؤنٹ نہیں دیں گے۔ کرس نے بوڑھے کو اس کے گھر چھوڑا اور واپس اپنے گھر چلا گیا۔ اسے بوڑھے پر بہت ترس آ رہا تھا، اور اس کی قریب المرگ بیوی کے خواب کو لے کر بھی وہ بے حد پریشان تھا۔ آخر کرس ایک فیصلہ کر کے ہاتھ میں کچھ اٹھائے اپنے گھر سے نکل گیا۔ بوڑھے کے گھر پہنچ کر اس نے دستک دی تو بوڑھے نے دروازہ کھولا۔ بوڑھے کو اس نے اس تھیلے سے پیسے نکال کر دیے اور کہا کہ یہ وہ ساری رقم ہے جو آپ کو کم پڑ رہی ہے۔ میری خواہش ہے کہ آپ اپنی بیوی کو اس کی پسندیدہ کار لے کر دیں۔ پیسے بوڑھے کے حوالے کر کے وہ فوراً واپس پلٹا، اور اس نے یہ بھی نہ دیکھا کہ بوڑھا بچوں کی طرح رو رہا تھا۔ اگلے دن مسٹر جونز شو روم میں آئے، اور جب وہاں موجود سارے سٹاف نے بوڑھے کو دیکھا تو ان کی تو حیرت کی کوئی انتہا نہ رہی، کیونکہ ان کو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ اس قدر مختصر وقت میں اس قدر کیسے بدل سکتا ہے۔ یہ بوڑھا ایک بڑے بزنس مین کی طرح کا لباس پہنے ہوئے تھا، اور اسے جن لوگوں نے کل دیکھا تھا ان کے لیے بھی اسے پہچاننا مشکل ہو رہا تھا۔ اس سے پہلے کہ یہ لوگ کوئی بات کرتے، بوڑھے نے ان کو ان کی مطلب کی چیز بیگ کھول کر دکھا دی، اور اس کے بعد ان لوگوں کی آنکھوں سے ٹپکتا لالچ سامنے دیکھا جا سکتا تھا۔ گاڑی کو چیک کرنے اور اس کے ہر طرح کے فیچرز کو دیکھنے کے بعد بوڑھے نے گاڑی خرید لی۔ اس وقت یہ بوڑھا دیکھ سکتا تھا کہ گزشتہ دن اس کو بھکاری کی نظر سے دیکھنے والی تمام کی تمام آنکھیں اس قدر خوبصورت گاڑی خریدنے پر حسد کی نظروں سے اسے دیکھ رہی ہیں۔ لیکن صرف کرس ہی اسے حسد نہیں کر رہا تھا، کیونکہ اسے پتا تھا کہ بوڑھے کا کار خریدنے کے پیچھے کیا مقصد ہے۔ بوڑھا آج اپنی گاڑی میں گھر گیا، اور اپنے گھر میں داخل ہوتے ہی اس نے ایک عجیب سی مسکراہٹ سے اپنی بیوی کا ہاتھ پکڑا اور اس کو اٹھا کر باہر لے آیا اور ایک کار کی طرف اشارہ کرنے لگا۔ اس کی بیوی کی تو خوشی کی کوئی انتہا نہ تھی۔ اپنی موذی مرض کے باوجود بھی وہ ایسے خوش تھی جیسے اسے دنیا کی تمام خوشیاں مل گئی ہوں۔ وہ رات دیر تک اس گاڑی میں ادھر ادھر گھومتے رہے اور ان نے خوب باتیں کی۔ اس کی بیوی کے لیے وہ رات اس کی زندگی کی سب سے خوبصورت رات تھی، اور ایسا لگ رہا تھا کہ بوڑھی کی بیماری بھی غائب ہو چکی ہے۔ اگلی صبح ہوئی تو بوڑھی نے آنکھیں نہ کھولیں، وہ مر چکی تھی، اور بوڑھے نے خود کو یہ کہہ کر سہارا دیا کہ اس نے اپنی بیوی کو وقت رہتے اس کی زندگی کی سب سے بڑی خوشی دی ہے۔ بوڑھا کار اور اس کے سارے ڈاکومنٹس اٹھا کر واپس اس شو روم میں چلا گیا۔ اس نے یہ کار تحفے کے طور پر کرس کو دے دی۔ مسٹر جونز کو پتا تھا کہ کرس اپنے لیے گاڑی خریدنے کے لیے پیسے جوڑ رہا تھا، لیکن اس نے اس کو مشکل میں دیکھ کر اس کی مدد کی تھی تاکہ اس کی مرتی بیوی کا خواب سچ ثابت ہو سکے۔ کرس کی تو خوشی کی انتہا نہ تھی، اور ناظرین اس سینئر مینیجر کے حال کا اندازہ تو کر ہی سکتے ہیں جس نے بوڑھے کو بھکاری سمجھ کر اس کے ساتھ بدتمیزی کی تھی۔ اب کرس اور یہ بوڑھا اکثر شام کو اکٹھے ہوتے ہیں اور ان جگہوں پر اس گاڑی میں جاتے ہیں جو کہ بوڑھے کی بیوی کی پسندیدہ جگہیں تھیں۔ مزید نئی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک اور دوست احباب سے شیئر کرنا ہرگز نہ بھولیں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ فی امان اللہ۔